बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, सबसे पहले तो मेरी तरफ से और ज़र न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से अहलानी पाकिस्तान को जश्न आज़ादी की बहुत बहुत मुबारकबाद। आज से 77 साल पहले इस वतन का क़याम अमल में लाया और उससे पहले एक तवील जिद्दोजहद थी। बड़ी कुर्बानियों के बाद हम अपनी मंजिल तक वो पहुँचे और वतन को हासिल किया। अब ये तो पहला मरला था, पाकिस्तान हासिल हो गया, लेकिन पाकिस्तान को कैसे मजबूत बनाना है, खुशहाल बनाना है, ये सबसे बड़ा टास्क इस वक्त मौजूद है। अगर हम नौजवानों का जिक्र करें तो वो कुछ मायूसी का शिकार नज़र आते हैं। उनका ये कहना है कि शायद मुल्क जो है वो पटरी पर सही नहीं चल रहा, सही जो इसकी डायरेक्शन होनी चाहिए वो नहीं है, इस वजह से वो कुछ मायूस है। लेकिन मायूसी के हवाले से देखा जाए तो बहुत सी बातें हैं, खुशी के हवाले से भी बड़ी बातें पाकिस्तान में मौजूद है। बस सिर्फ़ और सिर्फ हमें ज़रा सोच का अंदाज़ बदलना पड़ेगा, हमें देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान में है क्या क्या। तो ये एक प्यारा वतन, ये जन्नत नज़ीर टुकड़ा जो अल्लाह ने हमें अता किया, इसमें सब कुछ मौजूद है। इसमें पहाड़ मौजूद है, बेतहाशा पानी मौजूद है जो कि बहुत कीमती है। इसी तरह अगर कोई ज़राअत से वाबस्ता होना चाहे तो उसके लिए भी बड़े मौक़े मौजूद है। मादनियात पहाड़ों के अंदर, ज़मीन के अंदर छुपी हुई है और बहुत सारी कुदरत की ऐसी अतियात है कि जो इस ज़मीन का हिस्सा है। अब दूसरा जो मरला है वो तो ज़ाहिर है अवाम के साथ है, हुक्मरानों के साथ जुड़ा हुआ है कि इन सारे वसाइल को इस्तेमाल कैसे करना है। तो इस सिलसिले में यकीनी तौर पर कमी कोताहियाँ वो मौजूद हैं और बदकिस्मती आप कह सकते हैं कि मुल्क उस जानब नहीं बढ़ रहा जिस पाकिस्तान का ख्वाब वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने देखा था या जो वो पाकिस्तान चाहते थे। अब ये पाकिस्तान बनेगा कैसे कि जो कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह के जहन में था कि पाकिस्तान ऐसा होगा, तो उसके लिए सिर्फ़ हुक्मरानों ने काम नहीं करना, उसके लिए आवाम ने भी काम करना है। हर शख्स की ज़िम्मेदारी है। अगर आप पाकिस्तान को बेहतर करना चाहते हैं तो पहले इनफरादी तौर पर ख़ुद बेहतर हों, ख़ुद एहतसाबी करें, ये जानने की कोशिश करें या कम से कम अपने आप से ये सवाल ज़रूर पूछें कि हम पाकिस्तान के लिए क्या काम अच्छा कर रहे हैं। हम रोज़ाना सड़कों पर निकलते हैं, चाहे हमारे पास मोटरसाइकिल है, गाड़ी है, तो क्या हम ट्रैफिक रूल्स की पाबंदी करते हैं? अगर नहीं करते तो फिर हुकूमत से हमें गिला करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये काम हमारा है। अगर हम ये काम करेंगे तो ट्रैफिक में नज़्म व ज़ब्त पैदा होगा। कोई भी जो बाहर से आया बंदा है वो देखेगा कि एक नज़्म व ज़ब्त वाली कौम यहाँ मौजूद है। इसी तरह अगर हम कारोबार कर रहे हैं तो क्या हम दयानतदारी से कर रहे हैं या बददियानती से कारोबार कर रहे हैं? अगर बददियानती से कर रहे हैं तो फिर भी किसी से गिला नहीं बनता। जब आप एक दूसरे को धोखा दे रहे हैं तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि कोई आपको धोखा नहीं देगा। इसी तरह किसी और जगह पर अगर आपको अल्लाह ने मौका दे दिया है, आप किसी सीट ऐसी सीट पर बैठे हैं कि जहाँ पर आप लोगों के काम आ सकते हैं, आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ अच्छा कर सकते हैं, तो फिर अपने आप से सवाल कीजिए कि क्या आप बग़ैर किसी लालच के अवामी खिदमत कर रहे हैं? अगर जवाब नहीं में है तो फिर आप इसी की सारी सूरत हाल के ज़िम्मेदार हैं। तो 14 अगस्त का दिन महज इसलिए नहीं है कि आप सड़कों पर मोटरसाइकिल दौड़ाते रहें, गाजे बाजे से लुत्फ़ अंदोज़ होते रहें, बल्कि ये ख़ुद एहतसाबी का दिन है, ये तजदीद अहद वफ़ा का दिन है। इस दिन हमने ये ज़रूर सोचना है कि ये जो हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, बेतहाशा दौड़ते जा रहे हैं, हमारी मंजिल है क्या। और इस सिलसिले में मैं समझता हूँ कि आवाम का एक बुनियादी किरदार है। जहाँ तक हुक्मरानों का ताल्लुक़ है, उनसे हमारी बेतहाशा शिकायत है। हम ये देख रहे हैं कि शायद उनके नज़र में जिस किस्म का पाकिस्तान इस वक्त मौजूद है वो उनको सूट करता होगा, लेकिन आवाम को ये पाकिस्तान सूट नहीं करता, क्योंकि इस वक्त तक मुल्क के जो वसाइल हैं वहाँ पर इशराफिया काबिज़ है, वहाँ पर आवाम की रसाई नहीं है। सच्चा प्यारा वतन और जिस मकसद के लिए ये हासिल किया गया, ये उस वक्त होगा कि जब यहाँ शख्सी आज़ादियाँ होंगी। अब शख्सी आज़ादियों में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, ये सब चीज़ें मिलेंगी एक पाकिस्तानी को, तो फिर हम जमहूरियत से भी फैज़याब होने वाले मुल्कों की फहरिस्त में शामिल हो जाएंगे, उन लोगों में शामिल हो जाएंगे कि जहाँ हकीकी जमहूरियत मौजूद है। इसी तरह कारोबार की आज़ादी। अब वैसे तो आप जहाँ कुछ कारोबार करना चाहें
جو کہ قانونی ہے تو کر سکتے ہیں، لیکن وہاں پر بھی آپ کو یہ لگے گا کہ شاید جو ذرا بااثر ہے اس کے پاس مواقع زیادہ ہیں اپنے کاروبار کو ترقی دینے کے، اور عام آدمی کے پاس یہ مواقع کم ہیں۔ اسی طرح یکساں تعلیم اگر سارے پاکستانیوں کو حاصل نہیں ہوگی تو پھر وہ پاکستان جس کا خواب دیکھا گیا، جس کے حوالے سے بتایا گیا، وہ کہیں دور ہے۔ اسی طرح جو صحت کے معاملات ہیں، صحت کی سہولیات ہیں، وہ بھی سارے پاکستانیوں کو حاصل ہونی چاہیے۔ یہ ہماری منزل ہے، لیکن ابھی ہم منزل سے کافی دور ہیں۔ پر اس کا میں پھر کہوں گا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اس پیارے وطن کو کوسنا شروع کر دیں، اس کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں۔ نہیں، یہ پیارا وطن تو بہت سارے مواقع ہمیں دیتا ہے۔ اگر ہم نے خود احتسابی کرنی ہے، اپنی کریں، حکمرانوں کی کریں، اور اس سلسلے میں اگر تنقید کرنی ہے تو جو حکومت میں ان لوگوں پر ہو سکتی ہے، اس پیارے وطن پر نہیں۔ ایسا ہم نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان کبھی سیدھا نہیں ہو سکتا، پاکستان کبھی ترقی نہیں کر سکتا۔ پاکستان نے ترقی کی ہوئی ہے، آپ مختلف شعبوں میں دیکھیں تو ہم نے کافی شعبوں میں وہ کچھ کر دکھایا ہے جو شاید کبھی خواب تھا، لیکن اب اس خواب کو مزید حقیقت بنانا ہے، اور اس سلسلے میں سب سے بڑا جو کام کرنے کا ہے وہ معیشت کی بحالی ہے، اور اس حوالے سے ہمارے پاس بہت سارے مواقع موجود ہیں۔ بس صرف ہم نے ایک منزل کا تعین کرنا ہے اور دیانتداری کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ جو یوم آزادی جس طرح اس وقت ہم منا رہے ہیں، یہ یوم آزادی سے جشن آزادی کا جو سفر ہے، جس طرح اس کو ہم نے بعض جگہوں پر خراب کیا ہے، اور وہ پیغام جو کہ قائد اعظم کا پیغام ہے ہم اپنے نوجوانوں تک پہنچانے میں ناکام ہوئے ہیں، تو کم سے کم اس 14 اگست پر ہم یہ طے کر لیں کہ اب یہ پیغام نوجوانوں تک ہم نے ضرور پہنچانا ہے۔ ہلا گلا، خوشیاں، نعرے، یہ سارے اپنی جگہ رہ گئے، لیکن کوئی ایسا کام کہ جس سے دوسروں کی آزادی متاثر ہو، جس سے لوگ اور متاثر ہوں۔ آپ کوئی ایسا کام کر رہے ہیں، باجے بجا رہے ہیں جس سے لوگوں کی پرائیویسی متاثر ہو رہی ہے، کوئی مریض ہے، کوئی پڑھ رہا ہے، کوئی بیمار ہے، کوئی اور معاملات میں بیزی ہے، تو آپ اس کو اگر ڈی ٹریک کر رہے ہیں، آپ اس کو تنگ کر رہے ہیں، تو یہ آزادی آپ اپنی اس کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو یہ نوجوانوں کے ذہن میں رہنا چاہیے، اور سب سے بڑی بات یہی کہ اس ملک کے لیے ہمیشہ آپ دعا گو رہیں، اس ملک کی حفاظت کے لیے آپ ہمیشہ کمر بستہ رہیں۔ آزادی حاصل کرنا ایک اہم مرحلہ ہوتا ہے، لیکن آزادی کو برقرار رکھنا اس سے بھی زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ تو اللہ نے ہمیں یہ وطن دے دیا ہے، ہم اس آزاد وطن میں موجود ہیں۔ اندر جو کوتاہیاں ہیں، جو کمیاں ہیں، جو ساری صورتحال ہے، اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ نے اس ملک کی خدا نخواستہ حفاظت نہ کی تو پھر ڈریے اس انجام سے، اس ماحول سے، اس خوفناک ماحول سے کہ جو اس وقت ان قوموں کو درپیش ہے، ان لوگوں کے سامنے ہے کہ جن کے پاس اپنا کوئی وطن نہیں ہے۔ وہاں پر کس طرح عذاب ان پر نازل ہو رہے ہیں، کس طرح آسمان سے بارود کی بارش برس رہی ہے، یہ آپ فلسطینیوں سے جا کر پوچھیں۔ کس طرح سانس لینا بھی مشکل ہو رہا ہے، یہ آپ کشمیریوں کے سامنے جا کر سوال رکھیں، کیونکہ ہمیں یہ وطن بنا بنایا ملا، ہم نے آنکھ کھولی تو یہ وطن آزاد تھا، اس لیے ہمیں اس کی قدر نہیں ہے۔ قدر تھی تو ہمارے بزرگوں کو، جنہوں نے قربانیاں دی، جنہوں نے بہت جانیں قربان کی، پھر وطن حاصل کیا۔ خدا کے لیے ان قربانیوں کو رائے گاں نہ جانے دیں۔ خدا کے لیے اس وطن کا اس کی جو اہمیت ہے، اس کے حوالے سے جس طرح ہمیں کام کرنا ہے اس طرف فوکس رہوں۔ یہ جو گلے شکوے ہیں یہ تو چلتے رہتے ہیں، پورا سال چلتے رہتے ہیں، لیکن یہ گلے شکوے صرف اور صرف حکمرانوں سے ہوں، صرف اور صرف جماعتوں سے ہوں، لوگوں سے ہوں، اس وطن سے نہیں، کیونکہ پیارا وطن پاکستان، پیاری اس دھرتی نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔